अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, जैसा कि आप जानते हैं पाकिस्तान के अवाम तो तहरीक अज़्म एतमाद में खोए हुए हैं, जबकि हमारे पड़ोस में रूस और यूक्रेन के दरमियान एक लड़ाई चल रही है। और तीसरा एक और वाक़या हुआ है पाकिस्तान में, काफ़ी अरसे के बाद एक मस्जिद में खुदकश धमाका हुआ है, जिसमें अब तक की इत्तला के मुताबिक 57 अफराद जहाँ बाग हो चुके हैं। हम इन मामलात पर आज जो गुफ्तगू करेंगे, इससे कबल मैं आपसे इस्तज़ा करूँगा कि अगर आपने मेरा YouTube चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए करम इसे सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अब आपके साथ शेयर करें, और आइकन का वो बटन दबाना ना भूलिए जिसके लिए सबसे पहले वीडियो लोड होने की इत्तला आपको पहुँचे। नाज़रीन कराम, सर-ए-दस्त मौलाना फजलुर रहमान आसिफ अली ज़रदारी ने इस्लामाबाद में डेरे डाल दिए और तमाम अपोजिशन के तमाम अरकान को इस्लामाबाद पहुंचने की हिदायत की। मेरी इत्तलात के मुताबिक इब्तदाई तौर पर 80 अरकान कौमी असम्बली ने वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ तहरीक अज़्म एतमाद पर दस्तखत कर दी। अब टाइम लाइन का फैसला होना है। इस वक्त अपोजिशन वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ तहरीक अज़्म एतमाद पेश करेगी। मेरा ख्याल ये है कि जहांगीर तरीन की वापसी का इंतज़ार किया जाएगा और फिर सियासत का ऊँट किस करोड़ बैठता है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ, MQM, GDA और बलूचिस्तान अवामी पार्टी के तर्ज अमल को भी देखा जाएगा। इस वक्त अपोजिशन के पास 172 से ज़्यादा अरकान तो मौजूद हैं, जिनमें कुछ लोग PTI के हैं, लेकिन इस खदशे का इज़हार किया जा रहा है कि अगर तहरीक अज़्म एतमाद पेश की गई तो कहीं स्पीकर कौमी असम्बली ताख़ीरी हरबे इख्तियार करके तहरीक अज़्म एतमाद को गैर मौसर न बना दें। यही वजह है कि अपोजिशन ने अब स्पीकर के ख़िलाफ़ भी तहरीक अज़्म एतमाद लाने की एक सोच इस वक्त गर्दिश कर रही है, और वो एक इस बारे में भी सोचा जा रहा है कि कहीं दोनों ही तहरीक अज़्म एतमाद ही क्यों ना इकट्ठी पेश कर दें। इसमें तो बड़ा वाज़ेह और क्लियर बात है, कोई इसमें ढकी छुपी बात भी नहीं है कि तहरीक अज़्म एतमाद के नतीजे में इमरान खान को घर भिजवाया जा सकता है और फिर नए आम इंतखाबात का इम्कान है। और ये भी हो सकता है कि अगर अपोजिशन की किसी गलती की वजह से तहरीक अज़्म एतमाद नाकाम हो जाए तो फिर इमरान खान पहले से ज़्यादा मजबूत हो सकता है। बहरहाल इमरान खान का पाला भी उन सियासतदानों से पड़ा है जो घाट घाट का जिन्होंने पानी पिया हुआ है, बड़े तजर्बाकार हैं। एक तो 3 बार मुल्क का वज़ीर आज़म बन रहा है शख्स, मियाँ नवाज शरीफ लंदन में बैठे हुए, आराम से नहीं बैठे हुए। वो हर रोज़ उनका रब्ता होता है आसिफ अली ज़रदारी से, मौलाना फजल रहमान से, शहबाज शरीफ से और उन तमाम लोगों से जो तहरीक अज़्म एतमाद में अपनी कंट्रीब्यूशन पेश करें। ऐसा तो नहीं हो सकता कि अपोजिशन तहरीक अज़्म एतमाद का खेल खेले और वो खेल हार जाए। अब देखना ये है कि इमरान खान की जमात क्या रोल अदा करती है, किस तरह वो इमरान खान को बचा सकती है। अब अगली बार दूसरी बात पर अब आए, रूस और यूक्रेन के दरमियान जो जंग है वो शिद्दत अख्तियार करती जा रही है। अभी तक नेटो और अमेरिका ने उसमें कूदे तो नहीं, लेकिन ऐसे आसार दिखाई जा रहे हैं कि अमेरिकी अफवाज नेटो के ज़रिए वहाँ दाखिल होने की कोशिश करें। लेकिन दूसरी तरफ रूस का भी बड़ा जारहाना तर्ज अमल है और वो बार बार पुतिन धमकी भी दे रहे हैं। वो कह रहे हैं कि शेर शेर होता है और वो सोया है वो क्या ना हो। वो तो ये भी कहते हैं कि फिर अगर हम नहीं रहेंगे तो फिर दुनिया में कोई नहीं रहेगा। अब देखना ये है कि किसकी गलती से तीसरी जंग अजीम दुनिया में शुरू हो जाती है।
اور پوری دنیا اس کی لپیٹ میں آ جاتی. پاکستان پر یورپی ممالک نے دباؤ ڈالنے کی بڑی کوشش کی ہے. پاکستان اسلام آباد میں یورپی ممالک کے سفیروں نے ایک پریسیج جاری کیا ہے جس میں پاکستان پر زور دیا گیا ہے کہ وہ اس روسی جارحیت کا مذمت کرے. پاکستان چونکہ اپنے آپ کو غیر جانبدار رکھنا چاہتا ہے اور وہ اپنے اوپر جو غیر جانبداریت کا لیبل ہے اس کو برقرار رکھنا چاہتا ہے، تو پاکستان نے تو ابھی تک کچھ نہیں کہا آگے سے. اور پاکستان کے وزیر اعظم جس وقت حملہ کرنے وہاں دورہ کرنے گئے تھے، اسی وقت روسی وزیر اعظم نے یوکرین پر حملے کا بھی حکم دے دیا تھا. روسی صدر نے پیوٹن نے جو ہے وہاں پر حملہ کرنے کی جو ہدایت کی. تو پاکستان تو بڑے مصیبت میں پھنسا ہوا ہے. پاکستان نہ تو جارحیت کی مذمت کر سکتا ہے اور نہ ہی کھل کر روس کا ساتھ دے سکتا ہے. لیکن پاکستان کے ناتجربہ کار وزیر اعظم نے پاکستان کو امریکی کیمپ سے نکال کر روسی کیمپ میں داخل ہونے کی تو کوشش کر رہی ہے. اب پاکستان روس اور امریکہ کے پاکستان روس اور چین کے قریب ہوتا جا رہا ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ پاکستان اس سے کتنا نقصان ہوتا ہے، کتنا فائدہ ہوتا ہے. کیونکہ پہلے یہ پاکستان کی خارجہ پالیسی کی بنیاد ہی ہم امریکی کیمپ میں تھے. ہم نے امریکہ کے دوست کی حیثیت سے افغانستان میں لڑائی لڑی اور پھر روس کے خلاف لڑائی لڑی. پھر اب جب وہاں پر طالبان کی حکومت ختم ہوئی تو اس کے بعد جو وہاں رجیم آیا اس کے لیے ہم نے امریکی افواج کی بڑی بھرپور سپورٹ کی. پاکستان کی مسلح افواج کا جو سیٹ اپ ہے اس میں بھی بہت زیادہ امریکی اسلحے کا تعلق ہے، بنیاد ہے، تعلق ہے ان کا. ہمارے اعلیٰ فوجی افسران اب بھی بڑی تعداد میں امریکہ میں جا کر تربیت کرتے ہیں. ابھی حال ہی میں ہماری نیوی کی جو ایک مشقیں ہوئی ہیں امریکہ کے ساتھ مل کر، جس میں اسرائیل بھی شامل تھا. تو ہم دونوں میں ان کے ساتھ ہمارا سمجھ نہیں ہماری آتی ہماری حکومت کو کہ وہ بیک وقت روس کے ساتھ اپنے تعلقات کس طرح برابر رکھے، ٹھیک رکھے اور کس طرح امریکہ کے ساتھ رکھے. بہرحال یہ فیصلہ کرنا اور یہ سب کچھ کرنا ہمارے وزارت خارجہ کے بابوں کا کام ہے کہ پاکستان کے لیے کیا نفع نقصان کر سکتے ہیں. تیسری بات بڑی اہم ہے، بڑا افسوسناک ہے، آج افسوس کا دن ہے کہ پاکستان میں کافی عرصے کے بعد ایک بہت بڑا دہشت گردی کا واقعہ ہوا ہے. پاکستان میں امن تو کافی عرصے تھا، لیکن پچھلے کچھ عرصے سے ہم نے دیکھا ہے کہ افغانستان سے لوگ آتے ہیں اور وہ تربیت یافتہ ہیں راہ کے، اور اس میں راہ کا ہی رکھا ہوا ہے. یہ ایک پاکستان میں فرقہ واریت کو فروغ دینے کی کوشش کی گئی ہے. بڑی افسوسناک بات ہے. اور میں سنتا ہوں کہ افغانستان کی حکومت نے بھی اس بارے میں بڑا واضح بیان دیا کہ کوئی جواز نہیں ہے دہشت گردی کا، مساجد کے اندر حملہ کرنے کا. کہ جو لوگ مساجد کے اندر حملہ آور لوگ کرتے ہیں، میں نہیں سمجھتا کہ وہ کوئی انسانیت کی خدمت کر رہے ہیں، اسلام کی خدمت کر رہے ہیں، بلکہ اسلام کو دنیا بدنام کر رہے ہیں. اس واقعے کا تعلق پاکستان میں آسٹریلیا اور پاکستان کے درمیان ہونے والے کرکٹ ٹیسٹ میچ پر بھی اثر انداز ہو سکتا ہے. اب حکومت نے اس بارے میں خاصی آج وہ بریفنگ دی ہے، بات چیت ہوئی ہے، اور میرا خیال یہ ہے کہ آسٹریلیا کی ٹیم کی آمد و رفت اور وہاں پر میچ دیکھنے کا جو سلسلہ ہے تو مزید سختی کر دی جائے گی. اور مجھے امید ہے کہ پاکستان کی حکومت آسٹریلیا کی ٹیم کو حفاظت جتنی اس کو پریزیڈنٹ اور پرائم منسٹر کے لیول کی جو سیکورٹی دیں گے وہ اطمینان کے ساتھ پاکستان میں کرکٹ کھیلے گی. ورنہ اگر یہ ٹیم بھی واپس چلی گئی تو پاکستان کے لیے بڑی بدنامی ہوگی. شکریہ.